बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब खैरियत से ठीक ठाक हैं, अपने घरों में खुश हैं। मेरा नाम है डॉक्टर इरम वाजिद और आज जिस बात पे हम डिस्कस करेंगे वो है कि हमल के दौरान आपको दर्द किस लिए होता है। यानी हमल के दौरान अगर किसी खातून को दर्द हो रहा है तो क्या उसे फ़िक्रमंद होना चाहिए या उसे पता होना चाहिए कि मुझे इस वक्त अगर ये दर्द हो रहा है तो ये किस वजह से है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि जो 9 महीने का हमल होता है उसको हम 3 हिस्सों में तक़सीम करते हैं। पहले 3 महीने, उसके बाद दूसरे 3 महीने और फिर आखिर में जो 3 महीने होते हैं। पहले 3 महीने होते हैं तकरीबन हमल के 12 हफ़्ते, और जो दूसरे 3 महीने होते हैं वो होते हैं तकरीबन चौथा, 5वां और छठा महीना, और इसके बाद 7वां, 8वां और 9वां महीना। तो हमल के जो पहले 3 महीने होते हैं वो बहुत ही हसास होते हैं। उसमें अगर किसी खातून को कोई पेन होती है तो उसको लाज़मी चाहिए कि वो इन चीज़ों का ख़्याल रखे। नंबर 1, अगर उसको दर्द हो रहा है और साथ में दर्द की शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि वो बेहोश हो रही है, फ़ेंट हो रही है और उसको साथ में ब्लीडिंग भी हो रही है, मतलब विजाइना से उसको ब्लड भी आ रहा है, तो लाज़मी चाहिए कि वो जाके अपना एक अल्ट्रासाउंड करवाए, क्योंकि पहले 3 महीने में एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो सकती है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी या ट्यूबल प्रेगनेंसी जिसे आम ज़ुबान में कहा जाता है कि जो हमल है वो ट्यूब में ठहर गया है। तो इसमें ट्यूब के फटने का ख़तरा भी हो सकता है, जिसकी वजह से औरत की जान भी जा सकती है। और इसके अलावा फर्स्ट 3 मंथ्स में अगर कोई सिस्ट होता है, तुख़मदानी के अंदर कोई पानी का दाना होता है और इस दाने में टॉर्शन हो जाती है, यानी वो अपनी जगह से हिल जाता है, तो इस कंडीशन में भी बहुत सीवियर पेन होती है। ये तो हो गई हमल के पहले 3 महीने की बात। अभी हम आ जाते हैं चौथे, 5वें और छठे महीने में। जब दर्द होता है, तो वो दर्द किन वजूहात से होता है? सबसे जो पहली बात है वो ये कि क्योंकि हमल पहले 3 महीने में जो है नाभ से नीचे होता है, पेल्विस में होता है, और जैसे-जैसे हमल एडवांस करता है, चौथे, 5वें महीने तक पहुँचता है, तो जो राउंड लिगामेंट्स होते हैं, जो बच्चेदानी को सपोर्ट करते हैं, तो बाज़ औक़ात अचानक उठने की वजह से, या जैसे ख़वातीन होती है कोई चीज़, वज़नी चीज़ उठा लेती हैं या अचानक अपने बिस्तर से उठ के खड़ी हो जाती हैं, तो जो राउंड लिगामेंट्स हैं, जो बच्चेदानी के सपोर्ट है, उसके अंदर अचानक से खिंचाव पैदा होने की वजह से भी पेन हो सकती है। तो अगर सिंपल पेन किलर जैसे नोज़-पा वग़ैरह लेने से उनको आराम आ जाता है तब तो ठीक है। लेकिन अगर इस तकलीफ़ की शिद्दत ज़्यादा है तो उन्हें लाज़मी जाके अपने डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। और इसके अलावा अगर जो सबसे इम्पोर्टेंट है, अगर उस औरत को ब्लड प्रेशर की शिकायत है और साथ में पैर सूज रहे हैं और साथ में सर पे एक बोझ सा है, और जहाँ पे लिवर होता है, जिगर वाली जगह है, वहाँ पे दर्द हो रही है, तो ये हेल्प सिंड्रोम भी हो सकता है। हेल्प सिंड्रोम क्या है? इसमें हिमोलिसिस होती है, एलिवेटेड लिवर एंजाइम्स होते हैं, ठीक है? तो इसमें लाज़मी होनी चाहिए कि अपना लेफ्टीज़ करवाएँ, जिगर का टेस्ट करवाएँ। अगर एलिवेटेड लिवर एंजाइम्स आ जाते हैं, साथ में उनका हाई ब्लड प्रेशर होता है, तो इस कंडीशन में लाज़मी उनको मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए। इसके अलावा जो नमूना होता है, या आम ज़ुबान में जिसे पश्तो में अवल कहते हैं, अगर उसमें एब्रप्शंस शुरू हो जाती है, यानी वो अपनी जो इम्प्लांटेशन साइट है वहाँ से उखड़ना शुरू हो जाता है और साथ में ब्लीडिंग की शिकायत होती है, और औरत का पेट ऐसा सख्त हो जाता है जैसे कि एक सख्त टेबल की जो लेयर होती है, वो चीज़ जो है, इस कंडीशन में भी जो है उसको चाहिए कि वो अपने डॉक्टर के पास जाए। ये टैपिंग की आवाज़ मैंने इसलिए बताई है क्योंकि जैसे पेट ऐसा सख्त हो जाए, जैसे ये टेबल जो है, टेबल की जो है लेयर होती है, इस तरह का सख्त पेट हो जाता है और ऐसे ब्लैकिश सी ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है, तो ये एब्रप्शियो प्लेसेंटा में होता है, यानी कि आपकी अवल जो है वो अपनी जगह से हिल रही है। तो ये हो गई 6वें, 7वें और 8वें महीने की बात। और इसके बाद कुछ ऐसी जो फीमेल्स होती हैं जिनमें प्री टर्म डिलीवरी की शिकायत होती है। प्री टर्म डिलीवरी क्या होता है? यानी वक़्त से पहले जो है वो बच्चा पैदा होने लगता है, क्योंकि उनके बचताने का मुँह बहुत कमज़ोर होता है। ऐसी कंडीशन में उनको लीकिंग की शिकायत भी होती है, यानी जो है पानी छूट जाता है और दर्द जो है वो रिपीटेडली हो रहा होता है, यानी रेगुलर पेन्स हो रही होती हैं। तो ऐसी कंडीशन में भी चाहिए कि वो अपने डॉक्टर से रुजू करें, ताकि उनको ऐसे मेडिसिन्स दें ताकि उनकी प्रेगनेंसी जो है वो टर्म प्रेगनेंसी तक वो उनको ले ही जा सके। तो लीकिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इसका ख्याल करना है, और ड्यूरेशन ऑफ प्रेगनेंसी का पता होना चाहिए, ताकि प्री टर्म लेबर से जो है वो अपने आप को बचा सकें।
اس کے علاوہ کچھ ایسوسیٹڈ کنڈیشنز ہیں، جیسے اگر پیشاب میں انفیکشن ہے، بار بار یورین کرنے جا رہی ہیں اور پیشاب میں جلن کی شکایت ہے، تو ایسی کنڈیشن میں بھی پیٹ کا درد ہو سکتا ہے۔ اور ساتھ میں ٹیمپریچر ہوتا ہے، بہت تیز ٹیمپریچر ہوتا ہے اور ساتھ میں رات کو سردی لگتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو انفیکشن ہے۔ اس کنڈیشن میں سمپل وہ اپنا ایک یورین ڈی آر کرائیں گی۔ اگر پس سیلز آ رہی ہیں تو اپنے ڈاکٹر کے ہدایت کے مطابق اینٹی بائیوٹک یوز کریں اور کرین بیری ساشیز یوز کریں، تو انشاءاللہ اس سے وہ ان کو افاقہ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ پریگنینسی میں جو ہے گال بلیڈر کے اندر پتھری بھی ہو سکتی ہے، اور گال بلیڈر کی پین کی وجہ سے بھی جو ہے ان کو جیسے اپنی رائٹ سائڈ میں پین ہے جو کہ بیک کی طرف جاتی ہے، تو اس کے لیے ان کو الٹرا ساؤنڈ کروانا پڑے گا گال بلیڈر میں۔ اگر گال بلیڈر میں پتھری ہے تو ٹل دا ٹائم آف پریگنینسی ان کو کوئی نہ کوئی جیسے پین کلرز وغیرہ لے کے اور فیٹی ڈائٹ جو ہے اسے اوائڈ کرنا ہوگا، یعنی جس میں چکنائی کا استعمال جو ہے زیادہ ہے، ایسے کھانوں سے ان کو دور رہنا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اپینڈکس کا پین بھی ہو سکتا ہے پریگنینسی کے دوران۔ اپینڈکس کا پین نارملی جو ہے سیدھی طرف ہوتا ہے، لیکن پریگنینسی میں یہ جگہ اپنی شفٹ کر لیتا ہے اور آپ کی ناف کی طرف یعنی امبلائکس کی طرف یا امبلائکس کے اراؤنڈ یہ پین فیل ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ پریگنینسی میں کچھ نیچرل کنڈیشنز بھی ہیں جس کی وجہ سے درد ہو سکتی ہے اور جس میں آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے عام طور پہ بہت زیادہ فزی ڈرنکس استعمال کرنے کی وجہ سے گیس ہو جاتی ہے، یا کانسٹیپیشن کی وجہ سے، قبض کی وجہ سے، کیونکہ پریگنینسی میں بعض اوقات خواتین جو ہے وہ اپنا فائبر ڈائٹ نہیں لیتی ہیں اور کھانا کم کھاتی ہیں الٹی آنے کی وجہ سے، تو اس میں بھی کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنی پانی کا انٹیک بڑھا دیں، پانی پینا زیادہ شروع کر دیں اور ایسی ڈائٹ کا استعمال کریں جس میں فائبر زیادہ ہو۔ اور بعض ایسی ادویات بھی ہیں جن کی وجہ سے جو ہے درد ہوتا ہے، جیسے کہ بہت زیادہ آئرن کی میڈیسنس لینی، آئرن ٹیبلٹس جو ہوتی ہے ان کے لینے کی وجہ سے بھی معدے کی تکلیف ہوتی ہے اور پیٹ میں درد ہوتا ہے۔ اور پریگنینسی میں کوشش کریں کہ پیٹ بھر کے کھانا نہ کھائیں، کیونکہ بہت زیادہ کھانے کی وجہ سے بھی جو ہے اس طرح کی پیٹ میں درد کی شکایت ہوتی ہے۔ اور چھوٹے چھوٹے مینس لیں، جیسے دن میں 6 سے 7 دفعہ کھائیں، لیکن بالکل تھوڑا تھوڑا کر کے کھائیں تاکہ آپ کا کھانا بھی آسانی سے ہضم ہو جائے اور آپ کو پیٹ درد کی شکایت بھی نہ ہو۔ کچھ ایسے میڈیسنس بھی ہوتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کی جو ایبڈومن ہے مطلب ڈسٹینشن ہو جاتی ہے، جیسے کہ فار ایگزامپل اگر کسی خاتون کو پہلے 3 مہینے میں جو ہے ابارشن کی شکایت ہو رہی ہے اور ان کی ڈاکٹر ان کو پروجسٹرونس دیتی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے تھوڑا بہت ایبڈومنل ڈسٹینشن اور گٹ ڈسٹینشن کی وجہ سے ان کو گیس کی شکایت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کو ایبڈومنل پین ہوتا ہے۔ تو آپ کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی ایسی کنڈیشنز ہیں جس میں آپ کو گھبرانا نہیں چاہیے، اور کون سی ایسی ایمرجنسی سچویشنز ہیں جس میں لازمی آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں۔ ان میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ اگر پین کے ساتھ آپ کو بلیڈنگ کی شکایت ہو، پین کے ساتھ آپ کو یورین کا انفیکشن ہو یا ٹیمپریچر ہو، اور پین کے ساتھ آپ کو کہیں اور جیسے ایبڈومنل پین کے علاوہ آپ کو کسی خاص مخصوص جگہ میں درد ہو رہا ہے، جیسے لیور کی سائڈ پہ پین ہو رہا ہے یا رائٹ سائڈ آف دی جو آپ کی گردے کی طرف درد ہے یا اپینڈکس کا پین ہے، تو کسی بھی چیز اگر کوئی بھی درد اپنی شدت سے زیادہ بڑھ کے آ رہا ہو اور پین کلر سے آپ کو فائدہ نہ ہو رہا ہو، تو آپ اس چیز کو اگنور ہرگز نہ کیجیے اور اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں تاکہ وہ ٹائملی آپ کے اور آپ کے بچے کی جان بچا سکے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ میری ویڈیو کو شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک کے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔